बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, ट्रंप की मुद्दत सदारत खत्म होते ही ईरान की जानिब से एटमी धमाके करने की बाज़गश सुनाई देने लगी। दूसरी जानिब इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद ईरानी एटमी तंसीबात को तबाह करने के लिए मुतहरिक आलमी माहिरीन ने ईरानी एटमी तंसीबात पर 3 तरह के हमलों की वार्निंग जारी कर दी। क्या ईरान अपना एटमी प्रोग्राम महफूज अंदाज में लॉन्च करने में कामयाब हो पाएगा? क्या नतंज में वाक़े एटमी लेबॉर्ट्री इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के निशाने से बच पाएगी? क्या इसराइल ईरान के मजीद एटमी साइंसदानों को टारगेट करने जा रहा है? क्या साइबर हमलों की नई लहर ईरान में आ सकती है? इन तमाम तर खदशों से निपटने के लिए ईरान क्या कर रहा है? इन तमाम तर सवालात के जवाबात जानने के लिए आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर मुलाहिजा करें ताकि आप मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकें। नाजरीन कराम, अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुद्दत सदारत के खात्मे पर ईरान ने बाहैसियत मजमूई मगर मुहतात अंदाज में सुख का सांस लिया है। चंद हलकों को यह खदशा था कि अपनी सदारत के आखिरी दिनों में डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर ज्यादा से ज्यादा दबाव की अपनी पॉलिसी को मजीद बढ़ावा देते हुए ईरान के सिविलियन जौहरी प्लांट्स और दीगर अहदाफ पर फौजी हमला करेंगे। नवंबर में वाशिंगटन से हासिल होने वाली इत्तलाआत से जाहिर होता है कि अमरीकी सदर ने इस ऑप्शन पर गौर भी किया था, लेकिन उनके मुशीरान ने उन्हें ऐसा करने से बाज रखा। इसके बरक्स नौ मुंतखब सदर जो बाइडन ने वाज़े तौर पर कहा है कि वो ये चाहते हैं कि अमरीका ईरान के साथ 2015 के जौहरी मुआहदे में दोबारा शामिल हो, जिसका मतलब ये होगा कि ईरान इस मुआहदे की मुकम्मल पासदारी करे और इसके बदले में उस पर आयद सख्त मुआशी पाबंदियां हटाई जाएं और तेहरान को कुछ रकम जारी की जाए। नाज़रीन कराम, डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद क्या यह कहा जा सकता है कि ईरान अब महफूज है या नहीं? तो सादा से अल्फाज में कहा जाएगा कि नहीं। इसराइल न सिर्फ ईरान की सिविलियन जौहरी सरगर्मियों से बल्कि उसके बैलिस्टिक मिसाइल तैयार करने के प्रोग्राम की वजह से भी इंतहाई तशवीश का शिकार है। जुमेरात के रोज ईरान के जौहरी तरक्याती प्रोग्राम के हवाले से इसराइल के वजीर दिफा मैंटी गेनर का कॉल नकल किया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि यह वाज़े है कि इसराइल के सामने फौजी ऑप्शन को बरकरार रखने की जरूरत है। इसके लिए वसाइल और सरमायाकारी की जरूरत है और मैं इसको अंजाम देने के लिए काम कर रहा हूं। इसराइल चूंकि इस्लामी जमहूरिया ईरान का अलल ऐलान दुश्मन है, इसलिए वो ईरान के हाथों में जौहरी बम को अपने वजूद के लिए खतरा समझता है और उसने दुनिया को इसको रोकने की अपील की है, इससे कबल के कहीं बहुत देर हो जाए। ईरान ने हमेशा इसरार किया है कि उसका जौहरी प्रोग्राम खालिसतन पुरअमन मकासद के लिए है, लेकिन उसकी जानिब से यूरेनियम की अफजूदगी में इजाफे की हालिया कार्रवाई ने खतरे की घंटी बजा दी है। कहा जाता है कि ईरान का यह कदम 2015 के मुआहदे की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि इसमें ईरान को एक हद के अंदर ही यूरेनियम की अफजूदगी की इजाजत दी गई थी। 1981 में इसराइल को शुबा हुआ था कि इराकी सदर सद्दाम हुसैन जौहरी हथियारों की सलाहियत हासिल करने के ख्वाह हैं। उसने पेशगी कार्रवाई के तहत ऑपरेशन बाबुल में अपने F-15 और F-16 जेट तैयारों का इस्तेमाल करके इराक के ओसीरक एटमी रिएक्टर को तबाह किया था। 2007 में यानी 26 साल बाद उसने ऑपरेशन आउटसाइड बॉक्स में शाम के साथ ऐसा ही किया और दीरो ज़ूर के करीब सहरा में एक खुफिया प्लूटोनियम रिएक्टर को अपना काम शुरू करने से पहले ही तबाह कर दिया था। नाज़रीन कराम, इसराइल नतन में वाक़े ईरानी जौहरी प्लांट को भी निशाना बनाना चाहता है, लेकिन फासला रसाई और फिजाई दिफा की बात की जाए तो ईरान एक बहुत मुश्किल हदफ है। इस बात पर सवालिया निशान है कि क्या इसराइल अमरीकी शराकत के बगैर ईरान पर कामयाब फिजाई हमले कर सकता है, और इम्कान यही है कि बाइडन इंतजामिया ऐसा करने से गुरेजा होगी। अमरीका, इसराइल और मुमकिन तौर पर खलीजी अरब रियासतों की तरफ से अपने जौहरी तंसीबात को लायक देरीना खतरे से बाखबर ईरान ने अपनी कुछ तंसीबात को पहाड़ों के नीचे जेर जमीन ले जाने पर रकम खर्च की है।
اگرچہ ایران کی جوہری صنعت بظاہر سویلین ہے، لیکن وہ فوجی اور سیکیورٹی کے بنیادی ڈھانچے کے ساتھ قریب سے جڑی ہوئی ہے۔ در حقیقت ایرانیوں نے جوہری صلاحیت حاصل کرنے کی تیاری میں اتنا عرصہ لگا دیا ہے کہ اب اس بات کا امکان نہیں رہا کہ ان کی زیر زمین سہولیات ناقابل تسخیر ہیں۔ اس کے باوجود ایران کے جوہری تنصیبات 3 محاذوں پر حملے کا شکار ہو سکتی ہیں۔ ناظرین کرام، عالمی دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ نتنز کو سٹیک بنکر شکن بمباری سے نشانہ بنایا جا سکتا ہے اور 2 بار کے حملے میں وہ تباہ ہو سکتا ہے۔ یعنی پہلا حملہ شگاف بنانے کے لیے اور دوسرا حملہ اس کے ذریعے فیسیلیٹیز کو تباہ کرنے کے لیے، یا کم از کم اتنا ہلا دینے کے لیے کہ نازک مشینیں ناکارہ ہو جائیں۔ لیکن ایران ایک وسیع و عریض ملک ہے اور اس کی جوہری تنصیبات ملک کے طول و عرض کی گہرائی میں پھیلی ہوئی ہیں۔ بہت پہلے 2012 میں ہی ماہرین نے کہا تھا کہ ایران کا ایک علاقہ فردو میں یورینیم کی افزودگی کی سہولت ایک پہاڑ کے اندر کم از کم 80 میٹر یا 260 فٹ کی گہرائی میں ہے، اور ممکن ہے کہ عین ایران کے سٹیک بنکر بسٹنگ بم سے بھی اس کو نقصان نہ پہنچ سکے۔ ایران نے اپنی زمین سے ہوا تک مار کرنے والی میزائل فورس تیار کرنے میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کی ہے، جس میں باور 373 بھی شامل ہے، جو کہ روس کے S-300 نظام کا ایک دیسی ساختہ ورژن ہے اور جو 300 کلومیٹر دور تک طیارے کو ٹریک کرنے اور نشانہ لگانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایک واحد جزوی طور پر کامیاب حملے کا امکان تو ہے، لیکن اس میں خطرہ یہ ہے کہ پائلٹ کو پکڑ لیا جائے گا اور اسے ایرانی ٹی وی پر دکھایا جائے گا، اور یہ وہ چیز ہے جو کسی حملے سے باز رکھتی ہے۔ دوسرا ہے انسانوں کے ذریعے حملہ۔ ایران کی خفیہ ایجنسی موساد نے ایران کے اندر ایجنٹوں کے غیر معمولی طور پر باخبر نیٹ ورک تیار کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ اتنا باخبر نیٹ ورک کہ جب 27 نومبر کو ایران کے اعلیٰ فوجی سائنسدان جنرل محسن فخری زادہ تہران کے مشرق میں ایک سنسان سڑک پر ایک محفوظ قافلے میں سفر کر رہے تھے تو ان کے حملہ آوروں کو ان کے راستے اور اوقات کا بخوبی علم تھا۔ اس دن ان پر کس طرح حملہ ہوا اس کے متعلق مختلف اطلاعات ہیں۔ ایران کا دعویٰ ہے کہ یہ ایک پک اپ ٹرک پر نصب سیٹلائٹ کنٹرولڈ مشین گن کے ذریعے کیا گیا تھا، جبکہ دوسرے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ موساد کے تربیت یافتہ ایجنٹوں کی ایک بڑی ٹیم نے کیا اور وہ فرار ہونے میں کامیاب رہے اور اب تک آزاد ہیں۔ بہرحال بات کوئی بھی ہو، فخری زادے کو قتل کر دیا گیا۔ انہیں ایران کے ایٹمی پروگرام کے گاڈ فادر کے نام سے جانا جاتا ہے اور امریکی انٹیلیجنس کا کہنا ہے کہ انہوں نے جوہری ہتھیاروں کی تیاری کے لیے رازدارانہ طور پر کام کیا تھا۔ اسرائیل نے باضابطہ طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا کہ اس حملے کے پس پشت کون ہیں۔ اس سے قبل 2010 اور 2012 کے درمیان ایران کے اندر 4 سرکردہ ایرانی جوہری سائنسدانوں کو قتل کیا گیا، جن میں سے بیشتر کو کار بم دھماکوں سے ہلاک کیا گیا تھا۔ ناظرین کرام، ایران کو ڈی سٹیبلائز کرنے اور اس کے ایٹمی ہتھیاروں کو تباہ کرنے کا تیسرا طریقہ ہے سائبر حملہ۔ سائبر کی دنیا میں ایک غیر اعلانیہ جنگ اب بھی جاری ہے، جس میں ایران ایک طرف ہے اور امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب اس کے خلاف صف آرا ہیں۔ 2010 میں سٹکس نیٹ نامی پیچیدہ مالویئر کو خفیہ طور پر نتنز میں موجود ایران کے یورینیم افزودگی کے سینٹری فیوجز کو کنٹرول کرنے والے کمپیوٹرز میں ڈال دیا گیا تھا۔ اس کے نتیجے میں وہاں افراتفری مچ گئی اور اس کی وجہ سے سینٹر فیوجز قابو سے باہر ہو گئے اور سالوں سے افزودگی کا جو پروگرام جاری تھا اسے بہت پیچھے کر دیا گیا۔ اس سائبر حملے کو بڑے پیمانے پر اسرائیل کی جانب سے کیا جانے والا حملہ کہا گیا اور کہا جاتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیلی ماہرین نے سٹکس نیٹ تیار کرنے میں تعاون کیا تھا۔ ایران نے جلد ہی اس کا جواب دیا اور شامون کے نام سے اپنے جدید ترین مالویئر کو کامیابی کے ساتھ سعودی عرب کی سرکاری ملکیت والی تیل کمپنی ارامکو کے نیٹ ورک میں داخل کر دیا، جس نے 30,000 کمپیوٹرز کو غیر فعال کر دیا اور سعودی عرب کے تیل کی پیداوار کو خطرہ لاحق ہو گیا۔ اس کے بعد مزید حملے جاری رہے۔ تو ناظرین کرام، 2015 کے جوہری معاہدے یعنی مشترکہ جامع منصوبے پر عمل درآمد ایران کے جوہری سرگرمیوں پر اس طرح کی سخت پابندیاں عائد کرنے والی ہیں کہ اس کے مخالفین کو فوجی حملے پر غور کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ لیکن اسرائیل اور سعودی عرب اس معاہدے کے بارے میں ہمیشہ شبے میں رہے، کیونکہ وہ اسے بہت ہی نرم اور عارضی سمجھتے تھے۔
क्योंकि इसमें ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को रोकने से मुतालिक कुछ भी नहीं था। आज वो इस मायदे को बहाल करने वाले बाइडन सदारत के बारे में कम पुरजोश हैं, जब तक कि उनके खदशात को कम नहीं कर दिया जाता। खलीजी खिते में कोई भी मजीद तनाज़ात नहीं देखना चाहता, यहाँ तक कि सऊदी अरब के तेल के इंफ्रास्ट्रक्चर पर 2019 में होने वाले मिसाइल हमले पर भी कुछ नहीं हुआ, अगरचे ईरान और उसके इत्तेहादियों पर बड़े पैमाने पर इसके इल्जामात लगाए गए। लेकिन जब तक ये शकूक व शुबहात बाकी हैं कि ईरान खुफिया तौर पर एटमी हथियार की सलाहियत हासिल करने पर काम कर रहा है, उस वक्त तक उसकी सहूलियात पर हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तहत हमले का खतरा हमेशा मौजूद रहेगा।